अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज हमारे सोच टीवी के स्टूडियो में मौलाना नूरुल हसन अनवर कादी साहब तशरीफ़ लाए हैं। मौलाना बहुत शुक्रिया आपका तशरीफ़ लाने का। आजकल हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ के बारे में काफ़ी बातें चल रही हैं, हमें उनकी सीरत और किरदार के बारे में बताएं कि वो कौन थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मैं किला सोच टीवी की इंतज़ामिया का शुक्रिया अदा करता हूँ, उनने मुझे दावत दी, और आपका भी शुक्रिया अदा करता हूँ। हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ रहमतुल्लाह अलैह तारीख़ इस्लाम की बड़ी अजीम शख्सियत है। आपको खलीफा राशिद भी कहा जाता है। वैसे तो हज़रत अबू बकर, हज़रत उमर, हज़रत उस्मान, हज़रत अली को रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को खलीफा राशिद कहा जाता है, मगर इनकी जो खिलाफत थी वो खिलाफत राशिदा का एक नमूना थी, इसलिए इन्हें भी खलीफा राशिद कहा जाता है। हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत उमर इब्न ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का बहुत मशहूर वाक़या आपने सुना होगा कि वो रात को गश्त कर रहे थे। वो औरत अपनी बच्ची को कह रही थी वो पानी दूध में डाल ले, तो वो कह रही थी कि अमीरुल मोमिनीन ने मना किया है। उन्होंने कहा अमीरुल मोमिनीन तो नहीं देख रहा। माँ कहने लगी, उन्होंने कहा अम्मा जो अमीरुल मोमिनीन तो नहीं देख रहा, लेकिन अमीरुल मोमिनीन का अल्लाह तो देख रहा है। हज़रत उमर ने जब ये बात सुनी तो उस बच्ची की ये बात बहुत पसंद आई। आपने अपने बेटे को आसिम को भेजा कि तू उस घर में निकाह कर ले। उनने वहाँ निकाह किया उसी लड़की के साथ, उसके बेटी हुई। उस बेटी के साथ अब्दुल अजीज़ का निकाह हुआ, अब्दुल अजीज़ बिन मरवान बिन हकम का, और अब्दुल अजीज़ के बेटे हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ रहमतुल्लाह अलैह। हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ रहमतुल्लाह अलैह ये सिर्फ बादशाह ही नहीं थे, ये अल्लाह के बहुत बड़े वली भी थे। 3 बर्रे आज़मों पर इनकी हुकूमत थी, मगर ज़िंदगी बड़ी नहायत सादा। आपने वो जो जुल्म और सितम जो पिछली हुकूमतों ने अवाम पर किए हुए थे उनको ख़त्म किया, बल्कि उनकी इस्लाह अपने घर से शुरू की। अपनी बीवी के सारे ज़ेवरात आपने बैतुल माल में जमा करा दिए, और बीवी को कहा कि अगर तू इस तरह मेरे जैसे फ़कीर के साथ ज़िंदगी गुजार सकती है तो ठीक है, नहीं तो मैं तुझे तलाक दे देता। मगर उसने कहा जी मुझे आप मंजूर है। उसने भी गुर्बत में, हालांकि वो अब्दुल मलिक बिन मरवान की बेटी थी, कोई मामूली वो भी शख्सियत नहीं थी, लेकिन उसने भी सारी ज़िंदगी सादगी में गुजार दी। हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ रहमतुल्लाह अलैह ने गुरबा मसाकीन के हकूक़ को अदा किया। बैतुल माल से अपने लिए कुछ नहीं लिया, वही जो ज़रूरत के तहत कोई चीज़ ले ली। हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी अवाम पर अदल और इंसाफ की हुकूमत की। तकवा और परहेजगारी इतनी आपने इख्तियार की कि एक ही कमीज़ थी और उसी को धो लेते, उसी को पहन लेते। हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ रहमतुल्लाह अलैह का जब आखिरी वक़्त आया तो वही पुरानी कमीज़ पहनी हुई थी। आपकी बीवी का भाई, उसने अपनी बहन से कहा, यानी उमर बिन अब्दुल अजीज़ रहमतुल्लाह अलैह की बीवी से, कि तू इनकी कमीज़ नहीं धो सकती? तो वो रोने लगी। उनने कहा इनकी कमीज़ ही एक है, मैं कौन सी धोऊं और कौन सी इनको पहनाऊं। इतनी सादा आपने ज़िंदगी गुजारी है। और खलीफा बनने से पहले जब गवर्नर थे या दूसरे ओहदों पर फैज रहे तो आपका बड़ी शाहाना एक ज़िंदगी थी। खुशबुएँ इतनी आला लगाते कि जिस गली से गुजरते पता चलता कि यहाँ से उमर बिन अब्दुल अजीज़ गुजरे। महंगी से महंगी कमीज़, महंगी से महंगी चादर, महंगी से महंगा लिबास आप पहनते। मगर खिलाफत के बाद एक ने 10 दिरहम की चादर कहा कि 10 दिरहम की 2 दिरहम की चादर, तो आपने फरमाया 2 दिरहम की बहुत महंगी है भाई, ये बहुत महंगी है। तो एक आदमी हंसने लगा, कहने लगा उमर मुझे तेरा वो वक़्त याद है कि जब आप इतना महंगा सूट पहनते थे और आज ये 2 दिरहम की चादर भी महंगी है।
تو ایسی سادہ زندگی، خلفائے راشدین جیسی زندگی، 3 بر اعظموں کا یہ خلیفہ، اللہ کے ولی ساری رات اللہ کی عبادت میں گزار دیتے. قبرستان بیٹھے ہوئے تھے تو رونا شروع ہو گئے. کسی نے پوچھا آپ کیوں رو رہے؟ تو کہنے لگے مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ قبر مجھ سے خطاب کر رہی ہے کہ عمر میں تنہائی کا گھر ہوں، میں مٹی کا گھر ہوں، میرے اندر جو آتا ہے میں اس کی ہڈیوں پسلیوں سے جڑ جاتی ہیں، میں اس کا گوشت کھیڑ دیتی ہوں، کیڑے مکوڑوں کا گھر ہوں. پھر رونا شروع کر دیا. اتنا آخرت کا ڈر، آخرت کی فکر حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ. آخری وقت جب آیا تو آپ نے سب کو کہا کہ گھر سے باہر نکل جائے، میرے کمرے سے باہر نکل جائے، مجھے دوسری مخلوق نظر آ رہی. اور پھر یہ آیت پڑھی کہ آخرت کا گھر اللہ نے متقین کے لیے رکھا ہے. تو یہ آیت پڑھی اور روح پرواز کر گئی. یہ اتنی بڑی عظیم شخصیت حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ. تو مولانا یہ تھی ان کی زندگی کے بارے میں، اور آپ ان کی سیرت و کردار کے بارے میں بتا رہے تھے. تو میرا آخری سوال ہے آپ سے کہ ان کی قبر کی بے حرمتی کے بارے میں آپ کا کیا موقف ہے؟ قبر دیکھے کوئی بھی ہو، قبر کا احترام ہے. اسلام نے قبر کا احترام سکھایا. قبر کے اوپر سے نہ گزرو، قبر کے ساتھ ٹیک نہ لگاؤ، اور قبر کی بھی حرمتی نہ کرو، یہ اسلام نے سکھایا ہے. تو جن افراد نے ان کی قبر کی بھی حرمتی کی، ان کی میت کو نکالا اور اس کو جلایا، تو یہ بہت بڑی بدبختی کی علامت ہے. اللہ کے ولی تھے. اور عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ، جیسے خبریں چل رہی ہیں کہ یہ اہل تشیع جو شام کے جو فرقہ ہے انہوں نے یہ حرکت کی ہے. تو حضرت عمر بن عبدالعزیز کے تو ان کے اوپر احسانات بڑھے. فدق کا مسئلہ تھا، مروان نے اپنے دور میں سارا فدق جو ہے وہ اپنی اولاد میں تقسیم کر لیے. حضرت عمر بن عبدالعزیز نے اس فدق کو اسی طرح تقسیم کر دیا جس طرح حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کے دور میں تھا. تو لہذا ان ساری جتنی امت مسلمہ کے حکمران ہیں ان کو چاہیے کہ شام کی حکومت سے رابطہ کریں اور ان بدبختوں کو سزا دی جائے کہ جنہوں نے اس طریقے سے یہ ظالمانہ حرکت کی ہے، اور ان کو کافر کردار تک پہنچانا چاہیے. مولانا یہ قبر کے بارے میں ہے، ان کی بے حرمتی کی گئی قبر کی، پھر ان کے جسد خاکی کو جو ہے نا انہوں نے کافی ایسا کیا کہ جو نہیں کرنا چاہیے تھا. لیکن یہ کیا ہے، ایسا کیوں ہے؟ ان لوگوں نے کیوں حضرت عمر بن عبدالعزیز کی جو ہے نا قبر کی بے حرمتی کی اور ان کی جو ہے نا وہ جسد خاکی کو نکال کر ان کے ساتھ جو ہے نا وہ کافی ناساز سلوک کیا گیا، انسانیت ناساز سلوک کیا؟ میں اصل میں یہی سمجھتا ہوں کہ شاید ان کو عمر کے نام سے نفرت ہے. جی چلیں عمر کے نام سے نفرت ہے، ان کی بیوی کا نام تو فاطمہ تھا. یہی تو بات ہے. فاطمہ کی قدر کر لیتے. بالکل. عمر سے نفرت ہے تو فاطمہ سے قدر کر لیتے، لیکن بس ان کی ایک اہل سنت سے نفرت ہے جس کا اظہار انہوں نے